बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम। आप यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। मैं गुलाम मुस्तफ़ा हूँ। तीन अहम तरीन चीज़ें हैं जिन पर हम बात करने जा रहे हैं। यूएई के अंदर काफ़ी ज़्यादा बड़े लेवल पर डिपोर्ट किया गया पाकिस्तानियों को भी और दूसरे ममालिक के लोगों को भी। अब उसके बाद सऊदी अरब से 11,000 लोगों को जो है वो गिरफ्तार किया गया है और उनको भी डिपोर्ट किया जाएगा और लाखों दिरहम जो है वो फाइन भी किया जाएगा। वहाँ पर जो लोग रह रहे हैं उनको उनको क्यों फाइन किया जाएगा और उनको भी गिरफ्तार किया जा रहा है जिनके वीज़े पक्के हैं, लेकिन उन्होंने ये जो गलती की है, मिस्टेक की है, इस वजह से वो भी गिरफ्तार हुए हैं। जो लोग सऊदी अरब के अंदर रह रहे हैं या अरब दूसरे ममालिक के अंदर रह रहे हैं, वो ये वीडियो आज की मुकम्मल और ज़रूर देखें ताकि उनको किसी किस्म का प्रॉब्लम का जो सामना है वो वहाँ पर ना करना पड़े। मैं मुकम्मल डिटेल आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ और इसके साथ साथ हम बात करेंगे कि मौलाना तारिक जमील साहब पर काफ़ी ज़्यादा इस वक्त तनकीद हो रही है, मामला क्या पेश आया है और इस वक्त उनको सफाइयाँ देनी पड़ रही हैं। और CNN अमरीकी मीडिया उनकी जानब से ईरान के जो नए सुप्रीम लीडर हैं मुज्तबा खामनाई, उनको लेकर उन्होंने एक अहम तरीन इस वक्त नाज़रीन कराम स्टेटमेंट जारी कर दी है। सबसे पहले जो है वो मैं बात करना चाहूँगा मौलाना तारिक जमील साहब। आप जानते हैं कि उनके ऊपर इस वक्त काफ़ी ज़्यादा तनकीद की जा रही है। मामला ये पेश आया कि वो किसी तकरीब के अंदर गए हैं और वहाँ पर एक छोटा बच्चा था, उसके साथ उन्होंने सलाम नहीं लिया, जिसके बाद एक सोशल मीडिया के ऊपर भूचाल आ गया है और गालियां उनको दी जा रही हैं, इंतहाई गंदी किस्म की सख्त तरीन तनकीद की जा रही है। मैं समझता हूँ तनकीद कर लें बस ठीक है, लेकिन ये गालियां वगैरह यार नहीं देनी चाहिए। बहरहाल उनको ठीक ठाक अब सुनाई जा रही हैं और मामला यहाँ तक पहुँच गया कि अपने पेज पर से उनको एक वीडियो बाकायदा जारी करनी पड़ी है जिसमें वो बच्चों के साथ जो है वो सलाम दुआ कर रहे हैं और लोग जो है उनकी पुरानी वीडियो जिसमें वो ख्वाजा सरा के साथ जफ्फियां डाल रहे थे और एक इंडियन खातून के साथ बड़े खुशगवार मोड में बातचीत कर रहे थे, उसको वायरल कर रहे हैं कि छोटे बच्चे के साथ ये सलाम नहीं लेते और मौलवी साहब को आप देखें क्या हो गया। तो बहरहाल ये मामला एक मामूली मामला है, इतना बड़ा मामला नहीं है, अक्सर हो जाता है, मेरे ख्याल में माफ कर देना चाहिए, छोड़ देना चाहिए। दूसरी तरफ नाज़रीन कराम सऊदी अरब से जो खबर है उस पर पहले बात कर लेते हैं, फिर मुज्तबा खामनाई साहब की जानब चलेंगे हम। एक हफ्ते के अंदर अंदर सऊदी अरब के अंदर नाजरीन मोहतरम 11,000 गैर कानूनी तारकीन वतन को वापस भेजा गया है, उनको गिरफ्तार किया गया है। लेकिन यहाँ पर एक अहम तरीन ये न्यूज़ सामने आ रही है कि जिन लोगों ने उनको नाजरीन मोहतरम रखा हुआ था उनके खिलाफ ज़्यादा संगीन एक्शन लिया गया है। मैं पहले खबर आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। सऊदी अरब में एक हफ्ते के दौरान अकामा, लेबर और सरहदी कानून की मजीद 11,175 खिलाफ वर्जियाँ रिकॉर्ड की गई हैं, जबकि 11,272 गैर कानूनी तारकीन को उनके मुल्क वापस भेज दिया गया है। SPA ने हफ्ते को वजारत दाखिला की रिपोर्ट के हवाले से बताया कि 30 अप्रैल से 6 मई 2026 के दरमियान मजमूई तौर पर यानी एक हफ्ते के अंदर अंदर 6,153 अफराद को अकामा कानून की वजह से गिरफ्तार किया गया। 3,619 को गैर कानूनी सरहद अबूर करने की कोशिश में गिरफ्तार किया गया, जबकि 1,403 अफराद को कानूनी मेहनत की खिलाफ वर्जी पर हिरासत में लिया गया, यानी वो गैर कानूनी तौर पर काम वगैरह वहां पर कर रहे थे। गैर कानूनी तौर पर मुल्क में दाखिल होने की कोशिश पर 1,403 अफराद को हिरासत में लिया गया। इनमें से 62% जो हैं वो अथोपियन थे, यानी अथोपिया जो एक अफ्रीकी मुल्क है, वहाँ से उन्होंने कोशिश की, मेरे ख्याल में अफ्रीकी है, बहरहाल मुझे कन्फर्म नहीं है, पर वहाँ से उन्होंने कोशिश की सऊदी अरब के अंदर इंटर होने की, तो उनको गिरफ्तार किया गया। और 36% यमनी जो हैं उनको गिरफ्तार किया गया, सऊदी अरब के अंदर दाखिल होने की कोशिश की उन्होंने। 2% दूसरे मुल्कों से थे जिन्होंने गैर कानूनी तरीके के साथ बॉर्डर क्रॉसिंग करके सऊदी अरब में दाखिल होने की कोशिश की, इनको गिरफ्तार किया गया। अलावा मजीद 23 ऐसे अफराद को भी पकड़ा गया। अब ये खबर आप सुन लें जो वहाँ पर पक्के वीज़े पर रह रहे हैं, जो सरहद पार करके मुमलकत से हमसाया मुल्कों में दाखिल होने की कोशिश कर रहे थे। अच्छा, 23 अफराद उनको गिरफ्तार किया गया जो सऊदी अरब से दूसरे मुल्कों में दाखिल हो रहे थे। अच्छा, सफ़र, रहाइश, रोजगार और पनाह देने की कोशिश मुलव्वस 19 अफराद को भी हिरासत में लिया गया है। 19 अफराद ऐसे नाजरीन मोहतरम गिरफ्तार किए गए हैं जो इन लोगों को पनाह दे के रखी हुई थी जिनको, और इस पर अभी जो है वो रिपोर्ट ये सामने आ रही है कि लाखों दिरहम जो है वो फाइन है उनको, और इसके साथ साथ कई साल जो है वो उनको कैद की सज़ा भी है जिन लोगों ने ये काम
صاف ظاہر ہے ایک بندہ مطلب بارڈر کچھ ہوتے ہیں ایجنٹ جو کہتے ہیں جی ہم بارڈر آپ کو سعودی عرب کا عبور کروا کے بحرین بھیج دیتے ہیں یا کسی اور ملک بھیج دیتے ہیں، مسئلہ نہیں ہے، پریشانی نہ آپ کریں، وہاں سے لوگوں کو انٹری دے دیتے ہیں، کوئی غیر قانونی سرگرمی کرنے کی کوشش کرتی ہیں، ویزے ان کے ٹھیک ٹھاک پکے ہوتے ہیں یا کسی ایسے بندے کو اپنے پاس رکھتے ہیں جس کا ویزا نہیں ہے، تو اب ان کے خلاف بھی سعودی عرب کی گورنمنٹ جو ہے وہ ایکشن لے رہی ہے۔ یہ باقاعدہ اس وقت ناظرین کرام رپورٹ سامنے آ چکی ہے اور ایک ہفتے کے اندر اندر انہوں نے 11,000 لوگوں کو گرفتار کر دیا ہے۔ اس سے پہلے کیا صورتحال تھی کہ یو اے سے 15,000 پاکستانیوں کو واپس بھیجا گیا، رپورٹ سامنے آئی، پاکستان کے وزیر داخلہ نے کہا کہ ایسی کوئی خبر ہی نہیں ہے، جبکہ لوگ اب بھی سوشل میڈیا پر چیخ رہے ہیں کہ ہمیں نکالا ہے، ہمیں نکالا ہے، ہمیں نکالا ہے، ہمارے بھائی کو، ہمارے بانجے کو، ہمارے کزن کو، علی نام ہونے کی وجہ سے۔ لیکن وہاں پر چونکہ وہ جنگ کی وجہ سے، نام کی وجہ سے نکالا جا رہا ہے، ایک کھلی دشمنی پاکستانیوں کے ساتھ دکھائی جا رہی ہے، لیکن یہاں پر جو ہے وہ واقعی جو لوگ غیر قانونی طور پر تھے ان کو ہی صرف گرفتار کیا جا رہا ہے۔ بیسیکلی میں نے یہ ویڈیو اس لیے بنائی ہے، آپ لوگوں کے ساتھ خبر یہ شیئر کرنی تھی کہ جو لوگ غیر قانونی افراد کو اپنے پاس پناہ دے کے رکھے ہوئے ہیں وہ احتیاط سے رہیں، ان کے خلاف سعودی عرب کی جو گورنمنٹ ہے وہ ٹھیک ٹھاک ایکشن اس وقت لے رہی ہے، اور ان کے خلاف جو ہے وہ آپ کہہ لیں کہ آپ اگر غیر قانونی بندے کو رکھ رہے ہیں تو آپ اپنے ویزے کو، اپنی جان کو بھی جوخم میں ڈال رہے ہیں۔ تو یہ ایک عام ترین اس وقت ڈیولپمنٹس ہوئی ہے، اور ایک ہفتے کے اندر 11,000 غیر قانونی پکڑے گئے ہیں، یہ ایک بڑی ڈیولپمنٹس ہے جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا بڑا ضروری سمجھتا۔ آپ اس پر کیا کہتے ہیں ضرور بتائیں۔ دوسری طرف ناظرین محترم، جب سے مجتبیٰ خامنہ ای صاحب سپریم لیڈر بنے ہیں، حتیٰ کہ جو پہلے ان کے تھے سپریم لیڈر علی خامنہ ای صاحب، ان کو لے کر بھی کافی زیادہ باتیں ہو رہی ہیں، ابھی تک ہو رہی ہیں کہ آیا کہ وہ زندہ ہیں۔ آج پھر ایک کوئی ایران کے نام سے ہی کوئی نیوز ایجنسی تھی، اس نے یہ رپورٹ جاری کی کہ دیکھیں وہ زندہ ہیں ابھی تک، تو ابھی تک تو ان کا جنازہ نہیں ہوا، ان کو لے کر بھی کافی عوام بری خبریں ہیں، اور جو مجتبیٰ خامنہ ای صاحب ہیں ان کو لے کر بھی کافی زیادہ خبریں ہیں کہ وہ آیا کہ ان کی صحت اب بہتر ہے، یہ کس حالات میں اندر ہیں، کیا کچھ ہو رہا ہے ان کی زندگی میں۔ تو امریکی انٹیلیجنس کا خیال ہے، ان کی جانب سے یہ رپورٹ سامنے آئی ہے کہ ایران کے سپریم لیڈر مجتبیٰ خامنہ ای شدید زخمی ہونے اور عوام کی نظروں سے اوجھل ہونے کے باوجود اب بھی جنگ اور مذاکرات کی حکمت عملی پر اثر انداز ہو رہے ہیں، یعنی وہ مکمل اس سینیریو کو دیکھ رہے ہیں۔ ایسا نہیں ہے ان کی حالت خراب ہے، اگرچہ ان کی وہ مسعود پزشکیان کے ساتھ ملاقات بھی ہوئی اور اس ملاقات پر بھی کافی سوالات اٹھائے جا رہے ہیں کہ ان کے آپس میں بن نہیں رہی، معاملات بگڑے ہوئے ہیں بہرحال، لیکن یہ اب یہاں پر کہہ رہے ہیں کہ وہ دیکھ رہے ہیں، ساری چیزوں کو ہینڈل کر رہے ہیں، اگرچہ وہ بیمار ہیں۔ حکام کا کہنا ہے کہ وہ صرف قاصدوں کے ذریعے بات چیت کر رہے ہیں، جب وہ اپنا والد اور دیگر اعلیٰ ایرانی رہنماؤں کو مارے جانے کے بعد عملے میں لگنے والے شدید زخموں کی وجہ سے اور چلنے کی وجہ سے ان کی جو ہے وہ صحت یاب بھی ہو رہے ہیں۔ اس وجہ سے جو ان کے درمیان میں قاصد ہیں، یعنی جو ان کے قریب رہتے ہیں، بالکل قریبی جو ان کے بندے ہیں، صرف ان کے تھرو ہی بات چیت ہوتی ہے، یعنی وہ پیغام رسانی کا ایک کام جو ہے وہ ثالثی کا سر انجام دے رہے ہیں، ڈائریکٹ جو ہے وہ لوگوں کے ساتھ زیادہ ملاقات نہیں کر رہے۔ یہ اس وقت رپورٹ سامنے آ رہی ہے، تو یہ تمام تر صورتحال ہے۔ آپ اس پر کیا کہتے ہیں کمنٹ سیکشن کے اندر ضرور بتائیں۔ مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے اپنے اس چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیں۔ نیکسٹ ویڈیو تک اللہ نگہبان، پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔